नाजरीन आदाब नाजरीन न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल मज तुंद खैर मकदम बहुत तुंद मेज़बान यहया सुल्तान रुकावन खतर बे ट्रैफिक कवानीन पे अमल आवरी करने खतर मुख्तलिफ जायन कुपवारिस मज मुख्तलिफ तकरीबातन हुन संस यह मज खास तौर पर सन ट्रांसपोर्ट हजरात आयान सन ARTO कुपवारा अनीस अहमदन दिस तिमन जानकारी कि आया ट्रैफिक हादसात रुकावन खतर क्या क्या तदाबीर पेन लोकन करिए ताकि इंसानी जानन हुन जिया गस के प्रोग्रामस मज खास मेहमान ARTO कुपवारा अनीस अहमद साहब इस न्यूज़ 18 मज तुंद खैर मकदम शुक्रिया शुक्रिया क्या खास दिसु तय आम जानकारी इन ट्रांसपोर्टरन ताकि नम हादसा रखान हम ट्रांसपोर्टर यकजा कर्मित इन वन आज कि रोड सेफ्टी मुतलिक कम कम चीज हो तुम इम्प्लीमेंट करी मतलब कम कम चीज हो तुम तुम ड्राइविंग करू यम सात तुम गाड़ी चलो तम सात कम कम तदाबीर अपना कम कम चीज हो कर ताकि रोड एक्सीडेंट तम कम गजित मसलन मिसाल के तौर पर जन यम सात यह गाड़ी चलावान ड्राइवर सीट बेल्ट लागुन अहम चीज सीट बेल्ट लागुन ताकि यम सात खुदा न खास्त अगर एक्सीडेंट वगैरह कह गो तुथ क्रैश गो तो इस ड्राइवर गाड़ी मज तमिस वात कम नुकसान इथे पठन यम सात गाड़ी चलावन स्पीड गाड़ी स्पीड कम थावन इथे पे गाड़ी यम सात चलावन तम सात मोबाइल फोन इस्तेमाल कर ताकि अटेंशन मतलब ध्यान बे कुन तरफ गसन तो अम सह कि एक्सीडेंट सात गसित यम सात ड्राइवर मोबाइल चलावान हजरात अनमित मास अवेयरनेस यथ मज डिप्टी कमिश्नर कुपवारा मेहमान खुसूसी इमो दुत मतलब अवेयरनेस प्रोग्राम बनो यथ मज अवेयरनेस दिस कि तुम यम सात तुम गाड़ी चलायु तम सात थो तुम रोड सेफ्टी टूल्स तम करू तुम इम्प्लीमेंट तम थो मद्देनजर तम टूल थो मद्देनजर तम सात यम सात तुम गाड़ी पकन वन कत प्रसाब तुह आम वनस गाड़न पे नाबालिग लड़का लकट लकट शुर चलावान गाड़ी तिमन पे कितन हेकान कदगन लगे ताकि अस वुच आम हादसा इतकन पेश बिल्कुल याया सोब यम सात गाड़ी चलावन पेरेंट्स खास तौर ख्याल थावन कि मे बच अगर नाबालिग तमिस गाड़ी दिन कि नाबालिग बच तमिस पूर पे अकल आसान कह सह रैश ड्राइविंग कर सह विदाउट सीट बेल्ट गाड़ी पकन तो यम सात हादसा गसनुक चांसेस ज्यादा तो अत बह चीज बे ऐड कर कि अगर कह पेरेंट नाबालिग बच्चस गाड़ी दिवान तमिस सारी जिम्मेवारी बनान तमिस पेरेंटस पे खास तो अगर कह सात एक्सीडेंट या कह चीज कह हादसा गो सह सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी सारी जिम्मेदारी सह पेरेंटस पे बनान पत अगर कैसा मसल बनो सह सोरे पे पेरेंटस भुगतान पे इसलिए मे अपील चीज कर बे ऐड अत मे अपील कि माइनर नाबालिग बच पेरेंट्सन पज कि तिम न गाड़ी दिन तिम ड्राइविंग से दूर थावन यम सात 18 वरी प्लस गसन तिम गई प्रॉपर ट्रेनिंग दी तम बाद गई तिम गाड़ी दी क्या बसान ट्रैफिक हादसा ज्यादा गसान तो रकनावन खतर क्या पज लूकन कर यह सब चूंकि बह कर न्यूज़ 18 शुक्रिया क्योंकि न्यूज़ 18 यथ जिलस मज जिले कुपवारिस मज न्यूज़ एजेंसी पूरे जिले कन हालातन पे नजर गुजर थवित कुन बुत रिशवार तथ शीन तूफानस मज कुन TP पे कैरन ये तुम एडमिनिस्ट्रेशन ते एक्टिव करान अम चूंकि जिले तरक्की सरबराह नई आमद जो सलाहियत ऑफिसर विजनरी बुनियादी तौर कह चीज वनस अलार्मिंग कि ड्रग्सन हूं जबरदस्त तो अत मज ड्राइवर हजरातन तुन जाए एक्सीडेंट गसान कि यह ड्रग्स चेत या यह कुन वक्त पोसन हंद लालच मज कि मे बनो यह मे 10 फेरन बन तो बन अवेयरनेस कर जरूरत यह पैगाम कि तुम करो सो पन किरदार यीस काल प्रत कह किरदार तो बे लकट चलावान गाड़ी ज्यादा मोल मलिस माज एहसास कहें कि यह वुचान बह बच्चा मोन गाड़ी बस अक्सर वुचान कि जिम्मेदार शहरी तम पन लकुट 7-8 वोर बच्चे कर ड्राइविंग कर तो यह त्रीम चीज ओवरलोडिंग चूंकि यह हिली एरिया तत अत मज अहम जिम्मेदारी मोटर व्हीकल्स डिपार्टमेंट तो ट्रैफिक कम लोग कल ज्यादा रह कह मगर ट्रैफिक अहम जिम्मेदारी इहज कि कर चेकिंग मजबूत कर ब्या लुकन तान पैगाम यहां
News 18 के जरिए आम पैगाम कि कह वुचान सो ठेकेदर वुचोन सो आम शहरी वुचोन या गामु कह लोकल ये सो मटीरियल डंप कर सह रोडस पे तो पे लगान अत टाइम ये जाए पे वात कर मगर अत एडमिनिस्ट्रेशनस तन किरदार अदा कर यीस कालस ये मिजाजी बनियामुत यीस काल जुर्मान ग अवेयरनेस तुन कस हालांकि आर टी सब कुन बस स्टैंड मज ग ये नजर दिहु कि वायलेशन माश कर लूख कानून के पासदारी तिमन कर तिमन वायलेशन तो वही तक कत गो तुम अत कामयाब यह सब यम साथ ट्रांसपोर्ट निजामुक कथ वतान खास करके कुपवारस में बस स्टैंड तो सोमो स्टैंड सोन ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट मामूली स्टाफ तमाम मतलब पन यूत स्टाफ कोशिश करान कि तमाम ट्रांसपोर्टरन तम वातो ताकि इन हेको अवेयरनेस दित अगर बासी अगर सैनिस नोटिस मज कह वायलेशन करान तमिस करो तिथे पे तमिस करो तिथे पे क्या वन तमिस हेको तम साथ फाइन कर चलानिंग हेको कर मतलब यम से एज पर रूल तमिस बनान तम प्रोसेस बोट कर प्रोसीड तथ तो इसी अत तहत अगर तुम वन कि बस स्टैंडन मज गसन बस स्टैंडन में अक्सर बेशतर प्रोग्राम रोजान फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर रिगीपुरा बस स्टैंड सोमो स्टैंडस में कोर प्रोग्राम तम पे बाद गई बस स्टैंड कुपवारा मज गो प्रोग्राम तो हंदवारा मज कंटिन्यूस प्रोसेस यह चलान रोजान यह सोन ड्यूटी तह कंटिन्यूस चलान रोजान शुक्रिया उमस अनीस सब यमो आज वो कि लवाजमात तुम पजन ट्रांसपोर्टन पूर कर ताकि हादसात वनस नश बचो फोन इस्तेमाल गाड़ी चलान चलान कर रश ड्राइविंग करें कम वन कह जान चीज ताकि यम सन वल हादसा रुकन नेटवर्क 18 खतर बह यह आदाब नाज़रीन न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर हिमाचल लद्दाख किस ग्राउंड रिपोर्ट्स में तुम खैर मकदम बस इरशाद मलिक जिले शुपियन केलर तहसील पे रिंगवाड़ वनकस ये जन डिमांड लुकन पुरानी डिमांड गोस ट्रांसफार्मर चूंकि वनकस लोग शीन बे अक नए सिर लोग पे शीन तो ये मिसाल शीन पे कुपवारा सरबल केलर दुनाड़ो या जमपथरी एरिया ज्यादा खो ज्यादा मुतासर गसान तो इन पावर कमी महसूस गसान अगर पतिम वरियन हज कत करो रेत वादन पावर गसान मगर इन ब्रो पुरानी डिमांड ये कि ट्रांसफार्मर बिजली ट्रांसफार्मर ताकि यह मसला हल तो अ मकामी लुक इज्जत शहरी या नौजवान इन करो आखिरकार ट्रांसफार्मर इंस्टॉल आव कर कूत फायदा आय चूंकि अगर वो सरकार तनकीद बराए तामीर कुन सात तिज मुखालफत कर या PDD डिपार्टमेंट मुखालफत कर या PH मुखालफत कर ताकि तिम वातन बर वक्त कर तिम लुकन काम मगर यम सात तिम असल काम कर सह काम वातनाव ब्रोह कुन लुकन तान ताकि तिमन त मिले हौसले चूंकि एरिया जन फार फ्लंग एरिया पहाड़ी एरिया ये पे 3 फुट 4 फुट शीन बे एक लट पेशन गोई मुताबिक वनकस शीन जारी अन समाजी कारकुन सज्जाद हुसैन वानी गोडनेथ प्रो सज्जाद साहब तुहद इस्तकबाल कर ग्राउंड रिपोर्ट्स मज तो तुम वन मे पुरानी डिमांड ट्रांसफार्मर अम मुश्किल गई हल अस्सलाम वालेकुम इरशाद साहब गोड न्यूज़ 18 उर्दू बड़ शुक्रगुजार कि तमो वक्त वक्त इलाक पसमानद इलाक अमिच कत वातनान हुकामन तहत तो तथ पे अमल तन बड़ शुक्रगुजार न्यूज़ 18 उर्दू गोड तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ शुक्रगुजार PD डिपार्टमेंट ये मेन मार्केट केलर अत मज बड़ पावर मसला बाकी आबुक मसल कह आबुक जल शक्ति वाल बिल्कुल आब बिल्कुल असल पे 24 घंटे तमिक तुंद शुक्रगुजार पावर प्रॉब्लम ट्रांसफार्मर 7 kV सरसी अत लगभग कमर्शल बाजर सोरे बाजर लगभग 50-60 एग्रीमेंट बाजर तमें अलाव 3 महल तथ पे लोड गसान 2 3 गसन खराब तो पत कोर तहसीलदार सोबस नश गए वो मसल तम कोर शकील सोब तहसीलदार सोब तिहद बड़ शुक्रगुजार तो तमो कोर मसल डी सोबस तुलिक अत मुतलिक कत तो हफ्तस अंदर अंदर ओन तमो ट्रांसफार्मर कोर इंस्टॉल अख हाई टेंशन सह 1 किलोमीटर दूर ओन तमो या अमल फील्ड अमल तमो कोर बड़े अत बड़ मेहनत तम शीनस मज 1 फुट 1.5 फुट शीन अत मज कोर तमो दुत हफ्तस अंदर अंदर इंस्टॉल कर ट्रांसफार्मर चार्ज कोर तो चलो गो बिल्कुल मसला अमुक हल बड़ शुक्रगुजार एक्जिन सोबन AEE सोब या JE सोब या बाकी फील्ड वर्कर लोकल स्टाफ बड़ शुक्रगुजार बिल्कुल कहीं कंप्लेंट बिल्कुल खुश एज पर शेड्यूल पावर सह वनकन बिल्कुल अस पे मिलान फीस दिन गसन गोब कह बिल्कुल पे जुलम तम ब्रो जुलम आज बिल्कुल खुश अत मुतलिक बिल्कुल PD डिपार्टमेंट बड़ शुक्रगुजार।
شکریہ تہذ سٹھا شکریہ کیازِ یمو وون کہ اوتان واریاہ مشکلات اس گژھان چونکہ پاور اوس نہٕ آسان کینٛہہ اَسہِ اوس ژھوٚرُے فیٖس پیٚوان بَرُن تہٕ یُس زن یہِ تحصیل کیلرٕچ بازر اوس زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ اگر وٕچھو مُتٲثر سُہ اوس گژھان یہِ بازر تہٕ أتھۍ سۭتۍ چھِ درجن وٲتۍ کینٛہہ گرٕ تِم تہِ ٲسۍ مُتٲثر گژھان اَمہِ سۭتۍ ییٚتٮ۪ن چھُ اَسہِ بیٛاکھ نوجوان اکھ یِمن تہِ پرٛژھو کہِ اگر PDD ڈپارٹمنٹ اصٕل چھُ کران تیٚلہِ کرو أسۍ تِمن تعریٖف اگر نہٕ تِم کران چھِ گراوُنٛڈ زیٖروَس پٮ۪ٹھ کٲم کینٛہہ تیٚلہِ وٕچھو أسۍ تیٚلہِ تہِ بوزو لُکن ہُنٛدُے أسۍ تہٕ تُہُنٛد چھُ استقبال کران أسۍ یتھ گراوُنٛڈ رِپورٹس منٛز تُہۍ ؤنۍتو مےٚ کیٛاہ واقعی چھا بجلی یُس زن سُہ گوٚو تۄہہِ حل یپٲرۍ اہن حظ بجلی ہُنٛد مسلہٕ حظ گوٚو حل أسۍ حظ چھِ ییٚتی آسان یِمن حظ اوس ڈیلی ٹرانسفارم دزان اَسہِ اوس پیٚوان شُپین نیُن پتہٕ اوس تِمن رٮ۪تہٕ وٲدی پیٚوان زارپار کرُن اکہِ دۄہ ٲسۍ نِوان دٔیمہِ دۄہ ٲسۍ لاگان ترٛیٚیمہِ دۄہ ٲسۍ نِوان بیٚیہِ واپس سۭتۍ وۄنۍ حظ چھِ ونان اَسہِ چھِ پاور واریاہ اصٕل أسۍ چھِ یِہُنٛد شُکر گُزار تہِ آسہِ یِمنٕے پاے أسۍ چھِنہٕ ییٚتہِ روزان کینٛہہ أسۍ حظ چھِ روزان بامنٕے مگر أسی ٲسۍ ییٚتھٮ۪ن آسان ییٚمہِ وِزِ سُہ ٹرانسفارم گاڑِ اوس بھرُن ڈیلی اوس پیٚوان نیُن ڈیلی اوس پیٚوان اَنُن سُہ واپس تتھ ٲسۍ نہٕ 24 گٲنٛٹہٕ نیران حظ کِہیٖنۍ اَسہِ سۭتۍ چھِ جناب یِم چھِ وۄنۍ سجاد صٲب ؤنِو بیٛاکھ اکھ بڑٕ تحصیلدار صٲبُن چھِ أسۍ بڑٕ شُکر گُزار فٔسٹ ٹایم چھِ أسۍ وٕچھان مِشیٖن سنو کٹر اوس نہٕ کیلرس منٛز اوس واتان ییٚلہِ شیٖن اوس پیٚوان 1 فُٹ ییٚتہِ چھِ پیٚوان 4 فُٹ تہِ شیٖن 5 فُٹ تہِ پیٚوان شیٖن فٔسٹ ٹایم چھِ اَسہِ ییٚتہِ مےٚ باسان ہسٹری منٛز روٗد اَسہِ گۄڈنِکۍ لٹہِ یتھ کیلر تحصیلس منٛز روٗد اَسہِ رِکاڈ کہِ ییٚتہِ JCB گۄڈے مِشیٖن زاے گۄڈے اَننَن 20 دۄہ برونٛہہ تھایکھ اَسہِ 2 مِشیٖن حظ ییٚلہِ تہِ شیٖن معموٗلی اَکٕے ٲنٹ چھِ پیٚوان یِم حظ چھِ کران صاف روڈ روٗد بِلکُل یَلہٕ بِلکُل روڈ کنیکٹِوٹی روٗز پاور روٗد آب روٗد أسۍ چھِ بِلکُل سارنٕے ڈپارٹمنٹ ہٕنٛدۍ بڑٕ مشکوٗر تہٕ یِم ٲسۍ اَسہِ سۭتۍ ییٚتہِ مقٲمی یِم زن سمٲجی کارکُن سجاد صٲب یِمو کوٚر News 18 یُک شُکریہ کیازِ وقتہٕ وقتہٕ کوٚر اَسہِ تہِ یہِ ہاے لایٹ یِہنٛز یِم زن گریوینسز آسہٕ یِم واتنایہِ سرکارس تانۍ تہٕ یِم چھِ سٮ۪ٹھاہ خۄش کہِ سرکارن نیوٗ بر وقت اتھ ایکشن تہٕ یِہُنٛد یِم پرون یِم زن مسلہٕ مسٲیل ٲسۍ تِم آیہِ حل کرنہٕ خاص کر بیٚیہِ اکہِ لٹہِ ونو کہِ أسۍ اگر وٕچھو پریڈکشن مُطابق چھُ شیٖن وٕنکیٚس پیٚوان تہٕ ییٚتہِ چھُ زن پاور سپلاے چھِ سۄ چھِ وقتس پٮ۪ٹھ بحال گژھان تہٕ ییٚمہِ کِنۍ ییٚتِکۍ لُکھ چھِ PDD ڈپارٹمنٹس سۭتۍ سۭتۍ PHE ڈپارٹمنٹٕکۍ تہِ شُکریہ ادا کران ارشاد ملک News 18 جموں کشمیر شُپیان ناظرین آداب News 18 گراؤنڈ رپورٹس منٛز چھُ تُہُنٛد خیر مقدم ناظرین تۄہہِ آسہِ ژٮ۪تس کہِ کینٛہہ ؤری برونٛٹھ کٔر سرکارن اکھ اِنِشیٹِو اکھ یِم PRI انسٹِٹیوٗشنز چھِ پنچایت راج انسٹِٹیوٗشن تِم کٔرِکھ ایمپاور تتھ منٛز أنِکھ پنچ سرپنچ بیٚیہِ أنِکھ کونسلٲرٕز تِکیازِ یُس تہِ کانٛہہ ترقیٲتی کٲم چھِ یا لُکن ہٕنٛز کینٛہہ گریوینسز چھِ یِہنٛدِ ذٔریعہٕ یِم سرپنچ پنچ چھِ یا کونسلر چھِ یِہنٛدِ ذٔریعہٕ واتان تِم تِہنٛدٮ۪ن گرن تانۍ تہٕ تِم تُلن یِہنٛدۍ مسلہٕ مسٲیل تہٕ تِم واتناون ارباب اقتدارن تانۍ تہٕ تتھ منٛز آو یُس میونسپل کونسل لِمٹ چھِ تتھ منٛز تہِ آیہِ کینٛہہ الیکشنز کرنہٕ یتھ منٛز اکھ پریزڈنٹ آو منتخب کرنہٕ میونسپل کونسلس تہٕ گاندربلٕچ کتھ کرو أسۍ تہٕ 2018 منٛز تہِ آیہِ یہِ عمل کرنہٕ کہِ میونسپل کونسلس آو پریزڈنٹ اکھ منتخب کرنہٕ تہٕ وُنیُک تام اگر أسۍ وٕچھو وُنیُک تام گٔے 2-3 لٹہِ یِم چینج یِم میونسپل کونسلٕکۍ پریزڈنٹ چھِ تہٕ حال ہی منٛز گوٚو اکھ الیکشن اکھ یتھ منٛز بیٚیہِ اکھ نوٚو الیکشن گوٚو یتھ منٛز پریزڈنٹ یُس منتخب چھِ تِم آیہِ ایڈوکیٹ الطاف منتخب کرنہٕ تہٕ ایڈوکیٹ الطافس کرو أسۍ أتھۍ مُتعلق کتھ ایڈوکیٹ الطاف صٲب تُہُنٛد چھُ خیر مقدم تہٕ بیٚیہِ چھِ بعد حال ہی منٛز آیوٕ تُہۍ پریزڈنٹ منتخب کرنہٕ تُہۍ ؤنۍتو مےٚ گۄڈے یہِ کیاہ وجہ چھُ کہِ گاندربلس منٛز کیازِ آیہِ وُنیُک تام 2-3 لٹہِ یِم پریزڈنٹ چینج کرنہٕ تہٕ امیُک وجہ کیاہ اوس گاندربل میونسپلٹی ہٕنٛز اگر أسۍ کتھ کرو گاندربل میونسپلٹی منٛز ٲسۍ تمہِ دۄہ کونسلر یِم ٲسۍ منتخب گٔمٕتۍ تِم ٲسۍ میکزِمم ٲسۍ بِچٲرۍ اِلٹریٹ تہِ یِمن نہٕ پتہ اوس کِہینۍ وارٕ وارٕ لٔج یِمن تہِ پتہ آز چھُ میچ ورک گوٚمُت ٹھیٖک یِمن ٲسۍ برونٛٹھ أسۍ ٲسۍ نہٕ کُنہِ مُنظمس منٛز کینٛہہ حظ یِمن اوس کانٛہہ کتھ ونان یِم ٲسۍ بِچٲرۍ بیکلا کانٛہہ اوس یِمن ونان بہٕ دِمو رۄپیہِ لچھ یِم ٲسۍ ونان نہ خبر دِیِما واریاہ واریاہ بٔڑۍ طاقت یِم گاندربلٕکۍ تِم ٲسۍ میانٮ۪ن یِمن کونسلن پرووک کران حظ پرووک ٲسۍ یِم کران یِم ٲسۍ بِچٲرۍ ڈلان نہ أسۍ کرو نو کانفڈنس موشن نو کانفڈنس موشن گٔے مےٚ 2-3 لٹہِ حظ 3 لٹہِ چھُ مےٚ آلریڈی پتھ منٛز زیوٗنمُت حظ لاسٹ یِیر تہِ گٔے نو کانفڈنس موشن تتھ منٛز یُس تتھ منٛز ہور مےٚ حظ تتھ منٛز آیہِ تٔمِس شاید 1 ووٹ مےٚ آیہِ 5 ووٹ حظ تتھ وجہ اوس یُتھُے مےٚ سُہ الیکشن ہور پتہٕ یُس نوٚو ؤری اوس مےٚ کوٚر خۄدایس کُن شُکریہ ادا کیازِ کہِ ییٖتِس کالس نہٕ بد سُنٛد بُتھ وٕچھِ نیکہٕ سٕنٛدۍ نیٖکہِ چھِنہٕ پھِرنہٕ یِوان کِہینۍ میانیو کونسلرو وٕچھ یِمو وٕچھ فرق یِمو دوٚپ اَسہِ گوٚژھ الطاف صٲبٕے یُن یِم ٲسۍ یُتھُے یِمو الیکشن لاسٹ یِیر کرے نومبر ٲس ڈیسمبرسٕے منٛز ووٚنو أسۍ کرو نو کانفڈنس موشن مےٚ ووٚنُس مگر یہِ پروجن چھُنہٕ کینٛہہ اتھ چھُ برابر 1 ؤری ویٹ کرُن حظ بالکل تہٕ ییٚتٮ۪تھ ناظریٖن یِمو ووٚن اَسہِ کیاہ مسلہٕ مسٲیل گٔے کہِ یِم پریزڈنٹ کیازِ آیہِ بار بار کیازِ آیہِ بدلاونہٕ ییٚتہِ تہٕ أسۍ کرناوو وٕنکیٚس تۄہہِ سۭتۍ مُلاقات أکِس نوجوانس سۭتۍ یِم سمٲجی کارکُن چھِ روٗدمٕتۍ یِم ہمیشہِ پیش روٗدۍ لُکن ہٕنٛز کینٛہہ پریشٲنی ٲسۍ تِم واتنٲے ارباب اقتدارن تام یِہُنٛد اکھ کلیٖدی روٗد اکھ روٗد اتھ منٛز سپورٹس ایکٹِوِٹیٖزن منٛز
نوجوان یہ رٲبطہٕ کَرُن سپورٹس سۭتۍ کیازِ یِم سماجس منٛز بدت چھِ تِمن نِش دوٗر تھاونہٕ نِش تہٕ یِم چھِ سایِم مُصطفیٰ وٕنکیٚس اَسہِ سۭتۍ ییٚتٮ۪تھ بِہِتھ تہٕ سایِم مُصطفیٰ اکھ بیٛاکھ اکھ رول روٗد یُس اکھ حال ہی منٛز یُس ییٚتہِ الیکشن گوٚو پریزیڈنشل کینڈِڈیٹ خٲطرٕ مُنسپلہِ تتھ منٛز روٗد کلیٖدی رول تہٕ تِمو کوٚر یہِ الیکشن کامیاب تہٕ یِمن سۭتۍ کرو أسۍ کتھ سایِم صٲب تُہُنٛد چھُ خیر مقدم تُہۍ ؤنۍتو یُس تۄہہِ چھُنا باسان کہِ یہ چھُ اکھ گاندربلٕچ یۄس ڈیولپمنٹ چھِ اتھ خٲطرٕ چھُ یہِ چھُنہٕ صحیح اتھ خٲطرٕ کِہینۍ کہِ بار بار یہِ پریزیڈنٹ چینج گژھُن تہٕ یہِ وٕچھ وۄنۍ حال ہی منٛز یُس الیکشن گوٚو یتھ منٛز تُہُنٛد اکھ رول روٗد تہٕ کیاہ چھُو تۄہہِ باسان کہِ کیاہ سوٗنٛچِتھ کوٚروٕ تۄہہِ وٕچھ حظ تۄہہِ ؤنِو اکھ چیٖز اصل کہِ یہِ چھُنہٕ بار بار جان گژھان اکھ چھُ کُرسی پٮ۪ٹھ کھسان بیاکھ چھُ کُرسی پٮ۪ٹھ وسان ییٖتِس کالس نہٕ أکِس نفرس تھوڑا ٹایم میلہِ کیازکہِ راتو رات چھِنہٕ چیٖز بدلان اَسہِ چھُ اکھ چیٖز گوٚمُت ایکسپیکٹیشن کہِ آز برونٛٹھ کانٛہہ کُرسی پٮ۪ٹھ أسۍ چھِ وَنان رٮ۪تہٕ پتہٕ حظ گژھِ تبدیٖلی یُن بدلاو یُن بدلاو چھُنہٕ یِتھ پٲٹھۍ یِوان کینٛہہ اگر کُنہِ جایہِ کُنہِ تہِ چیٖزس منٛز بدلاو اَنُن چھُ آسان اَتھ چھُ آسان پراپر پنُن ٹایم اکھ کہِ یُس بدلاو اَنہِ یتھ منٛز اکھ پنٕنۍ اکھ سسٹمیٹِک آرڈرس منٛز یتھ پٲٹھۍ اکھ پالسی بنہِ پالسی میکِنگ منٛزٕے چھُ گۄڈنیتھ ٹایم لگان گۄڈنیتھ چھُ آسان وٕچھُن وٕچھ حظ أسۍ چھِ ڈاکٹرس نِش گژھان أسۍ چھِ تٔمِس ڈاکٹرس گژھان کہِ یتھ تانس اَسہِ دود چھُ آسان اگر اَسہِ کلس دود آسہِ پتہٕ گژھو أسۍ میادٕ کِس ڈاکٹرس سُہ چھُ پرابلمیٹِک سۄ پرابلم بڑِ گۄڈنیتھ چھِ اَسہِ وٕچھِنۍ گاندربلٕچ اگر بہٕ کتھ کرٕ أسۍ چھِ گاندربلٕچ کتھ وٕنکیٚنس کران گاندربلس منٛز چھِ واریاہ کینٛہہ اَسہِ مسٲیل تِتھۍ یِمن پٮ۪ٹھ نہٕ اَسہِ نظر چھِ میون زن یہ چیٖز روٗد یہِ گژھِ ہا گۄڈنیتھ اکھ چیٖز گژھُن یہِ بہٕ ہمیشہِ اوسُس وَنان کہِ گۄڈٕ بنٲیتو تُہۍ پالسی اکھ اَسہِ زن یِم پرابلمز چھِ تِم پرابلمز کیاہ چھِ اَسہِ زن یِم کمی پیشی چھِ تِم کیاہ چھِ یِم گۄڈنیتھ روزمرہ زندگی منٛز اَسہِ آسٲنی واتناوُن کیازِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ اِشوٗ چھِ آسان یتھ پٮ۪ٹھ تیٖژاہ پرابلم چھِ عام عوامس گژھان مگر تتھ پٮ۪ٹھ چھِ نظر آسان أسۍ چھِ گۄڈنیتھٕے سٹیپ تُلان أسۍ چھِ لگاوان بٔڑِس کُنتھ سٹیپس کُن وۄٹھ مگر میون ہمیشہِ یُس زن اوس سُہ اوس گراوُنٛڈ ورک مےٚ دوٚپ نہ بہٕ وٕچھِ گراوُنٛڈس پٮ۪ٹھ کیاہ پرابلم چھِ گۄڈنیتھ اَسہِ ییٚلہِ زن یِم چیٖز ٲسۍ گژھان بہٕ تہِ میون دِل تہِ اوس تنگ گژھان کیازِ سون چھُ اکھ بیک گراوُنٛڈ اکھ روٗدمُت یتھ گاندربلس سۭتۍ چھُ لگاو روٗدمُت گاندربلن چھُ واریاہ عزت دیُتمُت بہٕ تہِ اوسُس سونچان کہِ یتھ گاندربلس منٛز اگر بدلاو یی کِتھ پٲٹھۍ تٔمۍ چھُ ہمیشہِ ووٚنمُت بہٕ چھُس وٕنکیٚنس تہِ وَنان اگر حکوٗمت یہِ دۄیو پارٹی کٔرمٕژ چھِ چاہے نیشنل کانفرنس چھِ کٔرمٕژ چاہے پی ڈی پی اگر نیشنل کانفرنسٕچ حکوٗمت ٲسۍ آسان پتہٕ ٲسۍ أسۍ پی ڈی پی کِس تھپھ دِوان أمِس ٲسۍ بران جیلس منٛز یا تھانس منٛز یِم نیشنل کانفرنسٕکۍ ٲسۍ خۄش گژھان اصل ہسا کوٚرُکھ پی ڈی پی وول تھوٚوُکھ بنٛد ییٚلہِ پی ڈی پی یِچ حکوٗمت ٲس آسان پتہٕ اگر نیشنل کانفرنسٕکۍ ٲسۍ بنٛد یا پی ڈی پی وول خۄش گژھان وَلہٕ حظ یہِ اوس نہٕ یہِ اَمہِ وِزِ سونچان خبر یہِ ما چھُ مےٚ بوے خبر اَسہِ ما چھُ اَکوے کلمہٕ پوٚرمُت خبر أسۍ ما چھِ اَکی یُس یَتھ زن موج کٔشیٖر چھِ أسۍ ما چھِ اَمکی روزان وٲلۍ نہ تہِ اوس نہٕ خیالا مےٚ کٔر کوٗشِش گۄڈنیتھ گژھِ ہا یہِ پارٹی سسٹم ییٚتہِ مۄکلُن تہٕ گۄڈنیتھ گژھِ ہا یہِ عوام أکسٕے جایہِ یُن پتہٕ وٕچھو پارٹی کپٲرۍ کیاہ چیٖز کرو مگر الحمدللہ یُس زن میون وِجن اکھ اوس یہِ سورُے عوام خاص طور پے نوجوان ہُشار کران أکِس جایہِ جمع کران بہٕ گوس تتھ مِشنس منٛز کامیاب وٕنکیٚنس چھُ سورُے گاندربل وٕنکیٚنس أکسٕے جایہِ تہٕ تمہِ چیٖز خٲطرٕ چھُس بہٕ گاندربل کٮ۪ن تہِ مُبارک بٲدی دِوان کہِ تۄہہِ آیہِ میٲنۍ کتھ سمجھ تہٕ أسۍ چھِ وٕنکیٚس أکسٕے پلیٹ فارمس پٮ۪ٹھ وٕنکیٚس برونٛہہ پکان شُکریہ تُہُنٛد کہِ یِمو سایِم صٲبن تہِ ووٚن ییٚتہِ ٲس لُکن تہِ مایوٗسی واریاہ گٔمٕژ تہٕ أسۍ کرو وۄنۍ کتھ پٔرٹِکیوٗلرلی یۄس یہِ پریزِڈنٹ اوس میونسپل کونسلٕکۍ حال ہی منٛز منتخب گٔیِم لُکن ٲس مایوٗسی گٔمٕژ اَسہِ چھُ وۄمید کہِ یِمو کوٚر وعدٕ وٕنکیٚس یِمو ووٚن کہِ أسۍ کرو ترقی خٲطرٕ کٲم لُکن ہٕنٛدِ ویلفیر خٲطرٕ کٲم تہٕ اَسہِ چھُ وۄمید کہِ یِم کرن سُہ برابر تہِ لُکن ہٕنٛدۍ مسلہٕ مسٲیل چھِ تمیُک تہِ عزال کرن جاوید بٹ News18 گاندربل Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states,
1200 plus reporters, 66 आदाब तो नमस्कार न्यूज़ 18 ग्राउंड रिपोर्ट खतर तुहद मेज़बान समीर भट्ट बस वुनकन जम्मू बस स्टैंडस मज तो तुम वो ये बाउंड सवार यमन गसन तो मगर नेशनल हाईवे सह बंद बिकॉज ऑफ वेदर स्नो शीन वारियान जायन तो तमी सब पतम दो पे नेशनल हाईवे बंद तो सवारी ये जम्मू बस स्टैंडस मज दरमान गम वातुन पन्न घरन मज मगर मौसमी हालात तम सब नेशनल हाईवे बंद तो लिहाजा ये वनकन मतलब दरमान गमित ये स्टूडेंट तथ बिजनेस क्लास लुक तम लुक योर आम जमिस मज यमन दोहन क्या पन्ने काम खतर तो वन पन पन घर ग मगर वनकन ये दरमान यमन से करो कत यमन कत तकलीफ ये क्या क्या तुम क्या ना सलीम सलीम तुम कत रोजान बारामूला तुम स्टूडेंट अहन घर गसन तूत मुश्किल वारिया ज्यादा अस वोत रात पे प्राराम वन कह मतलब रोडो कह पत यल बंद टोटली नहीं कहें ये कूत मुश्किल तुम रोड बंद वारिया ज्यादा विंटरस मज ज्यादा वारिया ज्यादा गसान खतरनाक प्रॉब्लम गसान विंटरस मज ज्यादा बन क्या सरकार मांग कर सरकार क्या मांग गवर्नमेंट अपील कर जल्दी पन अगर कहीं ग रोड ग यल तो वाता पन्निस मंजिलस पे वापस घर वाता क्या नाम इम्तियाज अहमद कत रोजान रामबन मे घर तारुन छुट्टी आयस मे घर तारुन और न कहें सारी मुश्किलात जब से LG साहब ने इस जम्मू कश्मीर को इस रोड पहले जो 2016 में रोड थे 2014 मज लागे अत कम अत असल मिसाल रोड जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा को हमारी यही अपील है जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट से किसी भी हालत में जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा को बहाल किया जाए। गुलजार अहमद मानतो शुपियन पे शुपियन गई लगभग 10 दह घर घर वत बाद आसने की वजह से बिहत इसलिए गई सरकार अपील कर कि थोड़ा मतलब जल्दी करें वत खतर क्या मुश्किल रोड हमेशा बंद जो हमेशा बंद क्योंकि कोर वे रोड कम्प्लीट क्या लगी मैं टाइम ज्यादा खुद ज्यादा युथी मामूली क्या मामूली रूद पे तुथे कर रोड बंद सरकार वन सरकार कि थोड़ा जल्द से जल्द मान रोड यल त्रा बाकी सन अपील ये तो बाकी शुक्रिया क्या नाम ड्राइवर आज बस बंद रात ना सुबह से बंद रात बंद बंद मुश्किल बिजनेस कूत फर्क बंद गसन नौकसान क्या करो अगर ऐसे कस पकन हर रोजगार पकान अथ पे गो बंद क्या करो ये नेशनल हाईवे बंद तुम हेकू कम कर सात नेशनल हाईवे बंद गो तो बंद रोड बंद पे क्या गोत मैं पान दरबदर तो सवार कूत मुश्किल वात ये सात पे अक्स जाए रुकन वारिया मुश्किल खेन खतर बनो ना सवार क्या तो करें क्या बिचार तुम क्या नाम जोर अहमद तुम कत रोजान कलगाम जनाब कत जाए संगस कारपुर तथ वन अहन जनाब तुम हेकू ना कत रोड गो बंद पे कत गो मुश्किल मुश्किल गसन योन पे गसान मुश्किल सही कस पोस चंदस कस आसन क्या कर ये मसल क्या बार बार ये रोडस मज सख्ती रात थे बाह बजे कस गुंड बंद पे त्रे कस गुंड यल पे पंथल कनि तत त्रिक तन पे वत ीर अस टाइम ये रोडस पकान सरकार यी अगर रोड ठीक सवार तह मुश्किल सवार तह मुश्किल तो रोडस संभाल कर अत दोहे प्रॉब्लम अहन जनाब फोर लेनिंग चलान तुम जल्दी ना गसने जल्दी मगर यसान बनावन सहन वसित पे अवा
यसान यसा बनावन सान सान वैसे दिवन अत क्या करो पत तो नाजरीन तुम वो यम पैसेंजर सवार तुम वो हर जाए बस स्टैंडस नबर कन तारुन तो मगर वो तुम हर तरफ बैग हेत पन बैग हेत इंतजारस मज कि ग रोड यल मगर रोड यल वन ग अमि दिक्कत गसान तो दपान सरकार पे 4 लेनिंग प्रोजेक्ट जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे सह गई जल्द से जल्द कंप्लीट गन अमि वाइडनिंग जल्द से जल्द गन बे रोड ये खराब चाहे पंथाल एरियास मज शैतान नालास नश या बाकी जायन तमिक जल्दी से जल्दी मरम्मत गन ताकि यम सात वेदर खराब यम रूद पे या पे नेशनल हाईवेस पे तो हाईवे सह गस बदस्तूर रोजन चालू तो पैसेंजर चाहे जम्मू टू श्रीनगर या श्रीनगर टू जम्मू तम हेकन इजीली ट्रैवल कर हाईवेस पे तो यम मसले वन कि पतम कच वरियों पे सरकार यही वन कि यह गई जल्द से जल्द कंप्लीट ये नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट वाइडनिंग प्रोजेक्ट 4 लेनिंग प्रोजेक्ट मगर वुनिक तान अत पे ज्यादा सुस रफ्तारी सान चलान यम कि जल्द से जल्द गि प्रोजेक्ट गन कंप्लीट ताकि इन कहीं प्रॉब्लम ब्रोट कुन News18 ग्राउंड रिपोर्ट खतर दिव मे इजाजत कैमरामैन आशुआ सत आदाब तो नमस्कार।